अस्सलाम वालेकुम ग्रेड 4 मैं आपकी उर्दू की ऑनलाइन टीचर हूँ। सो डियर स्टूडेंट्स, आप अपनी किताब का पेज नंबर 29 खोल लें, मतलब 29। इस पेज पे जो आपका आज का उन्वान है वो है मज़मून निगारी। हम मज़मून निगारी के बारे में पढ़ेंगे कि जो मज़मून हम करते हैं, ऐसे करते हैं, उसके अंदर क्या क्या मतलब इंस्ट्रक्शन है कि हमें क्या क्या करना चाहिए और किस किस बारे में वो लिखना चाहिए। तो आप अपनी किताब नरगिस का पेज नंबर 29 खोलिए और वहाँ पर आइए। वहाँ पे हमारा जो टॉपिक है वो है मज़मून नगारी। तो मैं आप सबसे पहले पढ़ती हूँ। किसी उन्वान के मुतल्लक सोचिए और अपने ख़यालात लिख लीजिए। मतलब कि अगर आपको कोई उन्वान दिया जाए तो आप उसके मुतल्लक मटेरियल या डाटा जमा करेंगे और उसको सोचेंगे, फिर उसको आप रिटन फॉर्म में लिखेंगे। तो सबसे पहले जैसे उन्होंने हमें मिसाल दी है सेहत व सफाई। ये अब हमारे पास एक टॉपिक आ गया है सेहत व सफाई। तो अब हम इस टॉपिक से रिलेटेड जो भी चीज़ें होंगी वो हम उस मज़मून में लिखेंगे। तो अब देखते हैं कि अगला क्या है, सेहत और सफाई का क्या ताल्लुक़ है। तो सबसे पहले हमने सेहत और सफाई इन दोनों के दरमियान जो ताल्लुक़ है उसको ज़ाहिर करना है, उसके बारे में सोचना है कि इन दोनों का आपस में क्या ताल्लुक़ है। फिर है किन चीज़ों की सफाई का ख्याल रखना चाहिए। फिर अगला जो सवाल हमारे माइंड में आता है मज़मून निगारी में वो ये है कि किन चीज़ों की सफाई का ख्याल रखना चाहिए। मतलब अपने लिबास का, अपने जिस्म की सफाई का, अपने घर की सफाई का, अपने गली मोहल्ले की सफाई का, ये सारी चीज़ों का सफाई का ख्याल आ जाता है। फिर नीचे आए, अगला जो उन्होंने हमें पॉइंट दिया है वो है ज़ाती सफाई। तो ज़ाती सफाई क्या है, उसके अंदर हमारा जिस्म, जिसके अंदर है नाक, कान, बाल, नाखून, आँखें, मुंह, दांत, कपड़े वगैरह। तो ये सारी चीज़ें हमारी आ जाती हैं ज़ाती सफाई में। तो इसके नीचे क्या है, नहाने का एहतमाम। नहाने का एहतमाम को हमें सही तरीके से गुस्ल करना चाहिए। वो गुस्ल कैसे करना है उसका सही तरीका सीखना चाहिए। हर जुमे नाखून काटने चाहिए। सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर उसके बाद नमाज़ों की पाबंदी से इंसान वज़ू करते वक्त 5 मरतबा नाक, कान, मुंह, हाथ पाँव साफ़ कर लेता है। अब आप 4 क्लास हो तो आपको वज़ू का तरीका भी अच्छे से आता होगा कि वज़ू करते वक्त हमारे इन सभी जगहों पर पानी का पहुंचना बहुत ज़रूरी है। जैसे हमारा नाक है, कान, मुंह, हाथ, पाँव, इन सब को अच्छे तरीके से धोने से भी हमारे जिस्म की सफाई होती है। फिर अगला क्या है, माहौल की सफाई। माहौल मीन हमारे इर्द गिर्द का जो माहौल है, हमारी जो इर्द गिर्द की चीज़ें हैं, हमारी ग़िज़ा, हमारा कमरा, हमारा घर वगैरह। उसके बाद हमारा गली भी आ जाती है, हमारे मोहल्ले की सफाई भी आ जाती है इसमें। तो अगला क्या टॉपिक लिखा हुआ है कि माहौल की सफाई, इर्द गिर्द का माहौल, मसलन हम अपनी चीज़ें, ग़िज़ा, कमरा, घर वगैरह। घर साफ़ रखने का एहतमाम, गुस्ल खाने, बावर्ची खाने की नालियों की सफाई, फ़र्श, दीवारें और छत साफ़ रखना, खिड़कियों में मच्छर, मक्खी और कीड़े मकोड़ों से हिफाजत के लिए जालियाँ लगाना, घर में जरासीम कश दवाइयों का इस्तेमाल करना, हवा के गुज़र के लिए खिड़कियों, दरवाज़ों को खोलना, बिस्तरों और कपड़ों को वक्तन फ़वक्तन धूप लगाना, घर का कूड़ा ठिकाने लगाने का मुनासिब इंतज़ाम करना, अपने घर के बाहर के इलाके की सफाई का ख्याल रखना। ये सब कुछ हमारा आ जाता है माहौल की सफाई में। क्योंकि हमने मज़मून निगारी करनी है तो मज़मून हमारा एक लंबा और तफसील से लिखा जाने वाला ही चीज़ है, जिसके अंदर हम जो हमारा टॉपिक हो उससे रिलेटेड हर एक चीज़ के बारे में हमने लिखना होता है। फिर आगे उन्होंने हमें क्या बताया है, आखिर में हदीस भी लिख सकते हैं। जैसे सफाई निस्फ ईमान है, मतलब सफाई हमारे ईमान का आधा हिस्सा है। या किसी का कौल, कोई शेर या कोई भी इसमें शामिल कर सकते हैं सफाई से रिलेटेड।
تو آپ کو پتہ ہے کہ شعر یا کسی قول کسی حدیث کو ایڈ کرنا ہمارے مضمون کی خوبصورتی کا ذریعہ بن جاتا ہے، کہ مطلب ہے ہماری ہینڈ رائٹنگ اچھی ہوتی ہے، اس کے بعد ہم نے مضمون لکھا ہے تو اس کے بارے میں اگر ہمیں کوئی شعر آتا ہے وہ ہم ایڈ کر دیں تو وہ بہت اچھا اور خوبصورت لگتا ہے، لکھنے والے کو بھی اچھا لگتا ہے، اور جو چیک کرنے والا آتا ہے آپ کا استاد جو ٹیچر ہے اس کو بھی بہت اچھا لگتا ہے، پریزنٹیشن اچھی ہونی چاہیے، یہ سب کچھ۔ تو لاسٹ آپشن کیا ہے، اب آپ دیے گئے نکات اپنے خیالات کی مدد سے مضمون لکھیے۔ تو یہ تو آپ نے مضمون ابھی مطلب نہیں لکھنا، آپ اپنے فری ٹائم میں اس کی پریکٹس کر سکتے ہیں۔ آج ہم نے جسٹ یہ اتنا سا دیکھنا ہے کہ مضمون نگاری میں کون سے ٹاپک اہم ہیں اور کون سے ہمیں اس سے ریلیٹڈ ہونے چاہیے۔ اگر آپ کو صحت و صفائی سے علیحدہ اگر آپ کو ایک ٹاپک دیا جائے، جیسے میں آپ کو دیتی ہوں پاکستان، یہ ایک ورڈ ہے، یہ ہمارا ملک ہے پاکستان، تو اس کے اندر بہت کچھ آ جاتا ہے ہمارے پاکستان مطلب تاریخ پیدائش، مطلب کہ پاکستان کا جو یوم آزادی ہے وہ کس دن، پھر اس کے بعد اس کی تاریخ کے بارے میں، اس کے صوبوں کے بارے میں، نہروں کے بارے میں، اس کے لوگوں کے بارے میں پاکستان کے، پھر اس کے علاوہ اس کے اندر اور بھی بہت ساری چیزیں جاتی ہیں، جیسے ہمارا قومی لباس، ہماری زبان، ہمارا رہنے سہنے کا طریقہ، ہر صوبے کی اپنی ایک خاصیت ہوتی ہے۔ تو یہ پاکستان کا جو ٹاپک ہے اس سے ریلیٹڈ آپ بہت زیادہ سرچ کر سکتے ہو اور بہت زیادہ کچھ لکھ سکتے ہو۔ تو آپ نے اس کی پریکٹس کرنی ہے اپنے گھر میں کہ یہ مضمون نگاری کیسے ہوتی ہے۔ جیسے آج اس پیج پہ، پیج نمبر 29 پہ آپ نے دیکھا ہے کہ جیسے انہوں نے ہمیں مثال دی تھی صحت و صفائی، اور اس سے ریلیٹڈ بہت کچھ انہوں نے ہمیں بتایا کہ ذاتی صفائی بھی ہوتی ہے، ماحول کی صفائی بھی ہوتی ہے، ذاتی صفائی میں کیا کیا چیزیں آ جاتی ہیں، ماحول کی صفائی میں کیا کیا چیزیں آ جاتی ہیں، پھر اپنے گھر کو صاف رکھنا، گلی کو صاف رکھنا، اپنے آپ کو صاف رکھنا، یہ سب کچھ آ جاتا ہے۔ تو یہ ایک اس سے ریلیٹڈ ہم کوئی حدیث بھی ایڈ کر سکتے ہیں، شعر بھی ایڈ کر سکتے ہیں، یا کسی کا کوئی قول کہا ہوا ہو وہ ہم ایڈ کر سکتے ہیں اپنے مضمون میں۔ اس سے ہمارا مضمون خوبصورت لگے گا اور اس کی پریزنٹیشن بھی اچھی ہوگی۔ تو یہ تھا ہمارا مضمون نگاری۔ اب جو آپ نے اپنے اسائنمنٹ میں ہوم ورک کرنا ہے وہ ہے کچھ الفاظ جملے۔ تو وہ الفاظ جملے کون سے ہیں، وہ ہماری ایک نظم تھی صابن کی ٹکیا جو ہم نے پچھلے لیکچر میں کی، اسی میں سے وہ الفاظ ہیں، اور ان کی الفاظ کے آپ نے جملے بنانے ہیں اپنی اسائنمنٹ میں۔ آپ کسی کی مدد لے سکتے ہو، اگر آپ کو کوئی ورڈ مطلب مشکل لگتا ہے، آپ کو سمجھ میں نہیں آتا، آپ ہیلپ لے سکتے ہو، لیکن آپ نے لکھنا خود ہے، کسی سے نہیں لکھوانا، اپنی ہی ہینڈ رائٹنگ میں آپ نے اپنا کام کرنا ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر۔ اب ہم ملتے ہیں اپنے نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔